स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक की अपोजिशन को एक बार फिर मुज़ाकरात की पेशकश। कहा वज़ीर आज़म पहले भी अपोजिशन को कह चुके हैं कि हुकूमत से बात करें, मैं दोनों को साथ बिठाने को तैयार हूं। पीटीआई के दो मेंबरान आज़म नज़ीर तारड़ और नवीद कमर के साथ आज बैठ जाएं, बातचीत से ही हल निकलेगा। ये नाअहलियां किसी मसले का हल नहीं, नाअहलियों का सीजन अब खत्म होना चाहिए, अब होश के नाखून ले। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि हमने 180 नशिस्तें जीत चुके थे, लेकिन असम्बली में सिर्फ 90 नशिस्तों के साथ गए और अब सिर्फ 77 नशिस्तें बाकी रह गई हैं। उन्होंने कहा मुज़ाकरात होने चाहिए, हमने उसकी कोशिश की है। कबायली अजला के लोग सबसे ज्यादा मुतासिर हुए हैं। बैरूनी और अंदरूनी बदअमनी को रोकना वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी है। डायलाग होने चाहिए थी। डायलाग सियासी मसाइल का हल सियासी हल निकालने में होता है। अगर मसाइल है, हमने तो अपनी तरफ से बड़ी कोशिश की। दहशतगर्दी पे कंट्रोल पाना भी दोनों हुकूमतों की जिम्मेदारी है, सूबाई की भी और वफाकी की। लेकिन आईन यही कहता है कि ये वफाक की जिम्मेदारी है। एक्सटर्नल एग्रेशन और इंटरनल डिस्टर्बेंस से वफाक की जिम्मेदारी है, वो इनको करे। लेकिन पाकिस्तान की आवाम, खासकर ये ट्राइबल एरिया के लोग बहुत ज़्यादा सफ़र हो चुके ऑपरेशन से, और उनका मतलब है कि लोग दर बदर हो जाते हैं, इससे मज़ीद नुकसान हो जाता है। किसी भी मुजरिम की सज़ा एहतजाज के जरिए ख़त्म नहीं की जा सकती। मुजरिम की सज़ा ख़त्म करने के इख्तियार सिर्फ अदालतों को हासिल है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का सेनेट में इज़हार ख्याल, कहा कि एहतजाज या तकरीर से इंसाफ नहीं मिलता, कानूनी तरीका अपनाया गया। इलेक्शन कमीशन के फैसले को हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है। कन्वेंशन से इख्तिलाफ हो सकता है और फैसला अपील के अमल के मुताबिक होगा। सियासत में एक दूसरे को मजबूत करना और मुकालमा ज़रूरी है। इलेक्शन कमीशन के फैसले को फोरम पे चैलेंज होना है, चाहे वो हाई कोर्ट है या सुप्रीम कोर्ट है। मैं ये नहीं कहता कि ये सब ठीक हुआ, लेकिन सर वो दुरुस्त किस तरह से हुआ? वो दुरुस्त एहतजाज करने से, तकरीर करने से नहीं हुआ सर। इनको कन्विक्शन से इख्तलाफ है, वैलिड रीजंस होंगी, हो सकता है वैलिड रीजंस ना हो, बट द ओनली मैकेनिज्म अवेलेबल टू देम इज़ टू सरेंडर बिफोर द अथॉरिटी ऑफ लॉ and then file an appeal. That appeal will be dealt with in accordance with the merits of the same. उसके मुताबिक फैसला होगा सर। एक दूसरे के साथ बैठे, मिल के बात करें। पीटीआई का अगला प्लान क्या होगा? क्या 14 अगस्त को फिर से दमादम मस्त कलंदर होगा? सीनियर रहनुमा असद कैसर ने कंफ्यूजन खत्म कर दी। प्रोग्राम तजिया में गुफ्तगू करते हुए बोले कि हम पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान हमारा मुल्क है। हम इस मुल्क को कायदे आज़म वाला पाकिस्तान देखना चाहते हैं। तमाम इदारे अपनी हुदूद में रहकर काम करेंगे, कोई इदारा अपनी हुदूद से तजावुज ना करे। हम पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान है, और पाकिस्तान को हम वो पाकिस्तान देखना चाहते हैं जो कायदे आज़म का पाकिस्तान है। तमाम इदारे अपने अपनी जुरिसडिक्शन में काम करेंगे, कोई इदारा जो है ना अपने इख्तियारात से तजावुज नहीं करेगा। जो आइन और कानून की हुक्मरानी होगी और आज़ाद अदलिया होगा, यानी इंसाफ होगा। और उधर पीटीआई के सेनेटर आजम सवाती ने कहा है कि किसने कहा है 14 अगस्त को एहतजाज होगा? अगर किसी ने 14 अगस्त को एहतजाज का कहा तो ये बिल्कुल गलत है। ये पाकिस्तान की आज़ादी का और यकजहती का दिन है। इस दिन को पूरे जोश और जज्बे के साथ मनाएंगे। 14 अगस्त कायदे आज़म की फतह का दिन है। एहतजाज नहीं है। अगर किसी ने आपको ये कहा है तो ये बिल्कुल गलत कहा है। कतन भी कोई एहतजाज नहीं। आज़ादी के दिन कोई एहतजाज नहीं करता। इंशाअल्लाह ताला हम इस दिन को जोश और जज्बे के साथ मनाएंगे, इसलिए कि हमारी आज़ादी, ये कायदे आज़म की सबसे बड़ी फतह का दिन है, ये पाकिस्तान का दिन। अमेरिका ने पाकिस्तान का मौक़िफ़ तस्लीम किया, ये बड़ी कामयाबी है। कलदम BLA और मजीद बरगेट ने भारत का साथ दिया। बिलावल भुट्टो की हैदराबाद में मीडिया से गुफ्तगू, कहा कोशिश है अक़वाम मुत्तहिदा से भी इन तंजीमों पर पाबंदी लगे। पाकिस्तान ने सिंतास मुआहदे का मामला दुनिया भर में उठाया। भारत अपने बुज़दिलाना मौक़िफ़ से पीछे नहीं हट रहा। अगर मुआहदा खत्म किया गया तो पाकिस्तान के पास 6 दरियाओं का पानी आएगा। आईनी बेंचों का कयाम हमारी दरीना ख्वाहिश थी। आईनी तरमीम तमाम जमातों की मुशावरत से लाई गई। आइन के तहत हर 5 साल बाद नया NFC अवार्ड देना चाहिए। मुनासिब मंसूबे के तहत आर्मी चीफ और फौज को मुतनासिब बनाने की कोशिश की गई। तमाम इदारों को एक दायरे में रहकर काम करना होगा।
جب پاکستان اور بھارت نے حال ہی میں یہ 5 دن کا جنگ لڑا تو بی ایل اے اور مجید بریگیڈ نے کھل کے مودی کا حمایت کا اعلان کیا، اور امریکہ نے آپ کی اس پوائنٹ کو بھی انڈورس کیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی بہت بڑا کامیابی ہے، لیکن ہمارا مزید کوشش یہ انشاءاللہ تعالی ہونا چاہیے کہ ان تنظیموں کو کہ ہم یونائٹڈ نیشنز کے تھرو ان کو ڈکلیئر کیا جائے کہ یہ دہشت گردی کی تنظیمیں ہیں۔ اگر سنتاس معاہدہ نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کو 6 دریا کے اوپر عالمی قانون کے مطابق لوور ریپیرین رائٹس موجود ہے، اور پھر ہم وہ لوور ریپیرین رائٹس مانگیں گے وہ 6 دریا۔ جیسا کہا تھا بالکل ویسے ہی فیلڈ مارشل کی عالمی کامیابیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ سینیٹر فیصل وارڈا کا ایکس پر بیان کہتے ہیں کہ انڈیا کو جنگ میں بدترین شکست اور ٹیرف میں عالمی شرمندگی کے بعد فیلڈ مارشل کا ایک اور بین الاقوامی مارکہ، جس میں انڈیا کے اسپانسرڈ بی ایل اے اور مجید بریگیڈ کو امریکہ کی جانب سے عالمی دہشت گرد قرار دیا گیا، جس کا مطلب ایک طریقے سے انڈیا ہی دہشت گرد ہے۔ فیلڈ مارشل نے اپنی قابلیت کو بین الاقوامی طور پر ثابت کر دیا ہے۔ کاش پاکستان کے پاس فیلڈ مارشل جیسا جمہوری لیڈر بھی ہوتا۔ نہ پہلے کوئی لیڈر تھا، نہ آج کوئی ہے، اور نہ ہی آگے کوئی نظر آ رہا ہے۔ آپ دیکھیں اس کے بعد کیا ہوتا ہے۔ ابھی آپ کو لیے چلیں گے، سینٹ اجلاس جاری ہے، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اظہار خیال کر رہے ہیں۔ تو وہ یہ ہے کہ یہ تقریباً اگر 1 ٹریلین جو لاس ہم کر رہے ہیں ایس او ایز میں، جو لیکیج ہے، اسی ٹریلین کو ہم کہاں اور جگہ پہ سوشل سیکٹرز میں، ہیلتھ میں، ایجوکیشن میں، سوشل پروٹیکشن میں ہم کیسے اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اسی لیے جو اس وقت جو ہمارا رائٹ سائزنگ کمیٹی ہے، آئی چیئر بوتھ دا کیبنٹ کمیٹی آن ایس او ایز، یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ بورڈ فیس اکٹھی کر لیں اور بغیر پیپر پڑھے وہاں پہنچ جائیں اور چھاپ پہ چھاپ لگاتے جائیں۔ Therefore جو کارپوریٹ گورننس کا جو ایک رول ہے کہ آپ پیپرز پڑھ کے جائیں، جن سب کمیٹیز میں ہیں ان سب کمیٹیز میں اپنی وائس شو کریں، اور جو مین بورڈز ہیں وہ گورنمنٹ آف پاکستان کو پراپرلی ریپرزینٹ کریں، and make sure that the government of Pakistan's voice is absolutely heard، تاکہ یہ جو 1-2 جو انسٹنسز آئے ہیں جہاں اس قسم کی جو اس کو ابھی ایویلیویٹ کیا جا رہا ہے، اور ہم انشاءاللہ کریں گے بھی، تاکہ اس قسم کی ڈسکرپنسیز جو ہیں، اس قسم کی جو ویورڈنس جو نظر آئی ہے، اور وہ ان اینی کیس وہ متعلقہ کمیٹی کو وہ جائے گی، اور وہیں سے پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے کہ اس کو دیکھا جائے۔ لیکن ہم نے یہاں بات کرنی ہے آن اے اسٹرکچرل بیسس، اور اسٹرکچرل بیسس یہ ہے کہ جو ہمارے گورنمنٹ کے نامینیز ہیں، دے مسٹ پلے دیئر ڈیو رول آن دیز بورڈس ایز وی گو فارورڈ انڈر دا ایس او ای ایکٹ۔ تو دیکھیں ہمارے لیے یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ یہ جو لاسز ہیں، یہ دیکھیں اگر آپ اس کو تھوڑا سا چیئرمین صاحب اگر اس پہ ہم فوکس کریں تو وہ یہ ہے کہ یہ تقریباً اگر 1 ٹریلین جو لاس ہم کر رہے ہیں ایس او ایز میں، جو لیکیج ہے، اسی ٹریلین کو ہم کہاں اور جگہ پہ سوشل سیکٹرز میں، ہیلتھ میں، ایجوکیشن میں، سوشل پروٹیکشن میں ہم کیسے اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اسی لیے جو اس وقت جو ہمارا رائٹ سائزنگ کمیٹی ہے، آئی چیئر بوتھ دا کیبنٹ کمیٹی آن ایس او ایز بٹ آلسو دا کیبنٹ کمیٹی آن رائٹ سائزنگ، تو اس میں ہم سب کی یہ ہے کہ ہم اس کو گورنمنٹ کا جو 43 فیڈرل منسٹریز ہیں، 400 اٹیچ ڈپارٹمنٹس ہیں، ہم ان کو کیسے رائٹ سائز کریں، ان کو کیسے ہم ایفیشینٹ بنائیں، اور یہ جو لاس ہے اس کو کم سے کم ہم لے کر جائیں، اور انشاءاللہ آپ اس میں بتدریج امپرومنٹ دیکھیں گے آن دا بیسس آف دا اسٹیپس دیٹ وی آر ٹیکنگ۔ بٹ دا گورننس پارٹ جو ابھی سینٹر صاحبہ نے بات کی ہے از گوئنگ ٹو پلے اے ویری ویری امپورٹنٹ رول ایز وی گو فارورڈ۔ بہت شکریہ جی ایک گزارش یہ ہے کہ اپوزیشن کے ایک جماعت نے یہاں پہ واک آؤٹ بھی کیا۔